बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असर के बोलने पर रोशनी को बहुत जोर से चक्कर आया कि पास खड़ी तहसीब ने इसे पकड़ा। हम सब दोस्त आज से 3 साल पहले मरी घूमने आए थे। यहाँ पर इसकी मुलाकात लैला से हुई, वो भी अपनी दोस्तों के साथ आई हुई थी। इस कमरे में ठहरी थी। अजहर इस कमरे की जानब इशारा करते हुए बोला, जहाँ पर वो दोनों पहले भी ठहरी थी और आप भी मौजूद थी। दोनों यही मिले थे, एक दूसरे से मोहब्बत करने लगे थे, मगर एक्सीडेंट ने दोनों की जान ले ली। वो नम आंखों से बताने लगा। इसके साथ खड़ी शानसा भी नहायत अफसरदा थी। तहजीब बेयकीनी से सब सुन रही थी। रोशनी बुत की मंद खड़ी थी। मुझे यकीन नहीं आ रहा कि आपकी मुलाकात अब रोमान से हुई, जिसको इस दुनिया से गए हुए 3 साल हो चुके हैं। वो इसकी गैर होती हालत पर बेयकीनी से बोला, काफी रात बीत गई थी, मगर वो कमरे के बेड पर एक ही पोजीशन में बैठी थी। इसने कुछ खाया पिया भी नहीं था, बस वो बेजान जिस्म से खामोश साकत सी बैठी थी। रोशनी सो जाओ मेरी जान थोड़ी देर के लिए। तहसीब अपने आंसू साफ करती हुई इसका हाथ थामकर बोली, मगर रोशनी सामने खिड़की को यकटक देख रही थी, जहां सफेद हेवला सा नजर आ रहा था। तहसीब भी इसकी नजरों के ताक़ब में देखने लगी कि रोशनी इससे अपना हाथ छुड़ाकर एक साए के अंदाज में कमरे का दरवाजा खोलकर बाहर गई, तो तहसीब भी इसके पीछे पीछे आ गई। क्यों किया ऐसा मेरे साथ? रोशनी सिसकते हुए बोली। थोड़े ही फासले पर रुमान खड़ा था। उस रात तुम आई थी मेरे पास। रुमान धीरे से बोला, मैंने बहुत चाहा तुमसे फासला रखूं, मगर मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई। वो धीमे से बोला तो रोशनी फूट फूट कर रो दी। मैं क्यों जिंदा रहूं, मैं भी मर जाती हूँ ना। वो रोते हुए बोली, तुम ऐसा नहीं करोगी। क्यों ना करूं ऐसा मैं? एक मरे हुए इंसान से मुझे इश्क हो गया, और अब वो इश्क भी ऐसा जो ला हासिल हो। मैं क्या करूंगी? वो हिचकियों से रोते हुए बोली। तहसीब भी रो रही थी। मैं तुम्हारे साथ हूँ रोशनी, मगर तुम अपनी जिंदगी यूं नहीं गवाओगी। कितनी अजीब बात है ना कि मुझे मरने के बाद किसी से मोहब्बत हुई। रुमान बोला, और थोड़ी ही देर बाद इसका वजूद धुआं बनकर गायब हो गया था। तहजीब इसके बेहाल होते वजूद को बामुश्किल सहारा देकर अंदर कमरे में लाई। शहराम चौंककर इसको देखने लगा, जैसे वो बोलते बोलते थक सी गई हो। फिर क्या हुआ? वो धीरे से बोला, रात काफी हो गई है। वो बोली। इसकी बात पर वो पार्क में उतरते सन्नाटे को देखते हुए अस्बात में सर हिलाने लगा। मेरे ख्याल से अब चलना चाहिए, बाकी कल सुना दूंगी। वो खड़ी होते हुए बोली। वो भी इसके साथ चलता हुआ पार्क से बाहर आ गया। गली के कोने पर पहुंचकर वो रुक सी गई। कल शाम इधर आ जाना, बाकी की कहानी सुनने। वो गेट की जानब इशारा करते हुए बोली, और वो सर हिलाता हुआ खुदा हाफिज कहकर आगे बढ़ गया। दूसरे दिन वो तहसीब के दरवाजे के सामने खड़ा था। चौकीदार इसे अंदर ले गया। आगे की कहानी वो सुनने के लिए बेचैन था। वो ड्राइंग रूम में बैठा दीवार पर लगी तस्वीर को देखने लगा। इस तस्वीर में तहसीब और इसके साथ जो लड़की खड़ी थी, यकीनन वो रोशनी थी। वो अंदाजा लगाने लगा। आहट पर चौंककर इसने दरवाजे से अंदर आते वजूद को देखा। जी आपको मुझसे मिलना था? आने वाला वजूद बोला। क्या आप मिस रोशनी हैं? शहराम ने इसे देखते हुए पूछा। नहीं, मेरा नाम तहजीब है। रोशनी मेरी दोस्त का नाम था। ये है रोशनी। वो तस्वीर में साथ खड़ी लड़की की जानब इशारा करते हुए बोली। ओहो अच्छा, कल रोशनी ने मुझे बोला था इधर आ जाइएगा। मैं समझा ये रोशनी का घर है, और इन्होंने बोला था कि मैं अपनी दोस्त की कहानी सुना रही हूँ, तो मैं समझा वो तहजीब है। पर इन्होंने मुझे ये क्यों बोला कि वो अपनी दोस्त की कहानी सुना रही है? वो हैरानगी से बोला। शहराम की बात पर तहजीब इसे ऐसे देखने लगी जैसे इसकी दिमागी हालत पर शुबा हो। क्या बात कर रहे हैं आप मिस्टर? आपका दिमाग खराब तो नहीं हो गया? जी क्या मतलब? इन्होंने मुझे अपनी कहानी सुनाई, और वो इसको कल इसकी सुनाई हुई कहानी बताने लगा। तहजीब सर पकड़कर बैठ गई। आप क्या बात कर रहे हैं? मुझे समझ नहीं आ रहा। और रोशनी को मरे हुए 1 साल हो गया। अब के उछलने की बारी शहराम की थी, बट वो उछल कर रह गया।
تو میں کل جس سے ملا وہ ان کی روح تھی؟ جی آپ کل جس سے ملے وہ روشنی کی روح تھی۔ خوف کی سرد لہر شہرام کے پورے وجود میں دوڑ سی گئی تھی۔ روشنی کو میں اپنے ساتھ اس رات کمرے میں لے آئی تھی۔ اس کی حالت بہت خراب تھی کہ رات کے کوئی 4 بجے ہوں گے۔ کمرے میں سسکیاں گونجنے لگی۔ اچانک ایک لڑکی کا وجود ہمارے سامنے نمودار ہوا۔ میں لیلا ہوں اور رومان کی محبت، مگر اب میری محبت میں شرکت داری کے لیے تم آ گئی۔ روشنی وہ تم سے محبت کرنے لگا ہے، وہ لڑکی سسکتے ہوئے بولی، پر کوئی فائدہ نہیں تمہاری اس محبت کا، رومان کو تم کبھی حاصل نہیں کر پاؤ گی۔ کہنے کے ساتھ ہی وہ غائب ہو گئی تھی اور پھر وہ پوری رات ہم نے جاگتے میں گزار دی تھی۔ دوسری شام میں روشنی کو لے کر اپنے ساتھ زبردستی سیر کے لیے باہر نکلی۔ اگر مجھے خبر ہوتی کہ یہ سب کچھ ہو جائے گا تو میں اس شام اس کو کبھی ساتھ چلے جانے کے لیے مجبور نہ کرتی۔ میں اور وہ ایک پہاڑی پر کھڑے باتیں کر رہے تھے کہ وہ بولی، میں نے ایک ایسے انسان سے عشق کیا جس کا وجود دنیا میں تھا ہی نہیں۔ ایک روح سے محبت کی میں نے، اور میں سوچتی ہوں تو ڈر نہیں لگتا، بلکہ دل چاہتا ہے وہ میرے پاس آ جائے ہمیشہ کے لیے، یا پھر ہمیشہ کے لیے مجھے اپنے ساتھ لے جائے۔ وہ بہت گمسم سی کیفیت میں بول رہی تھی۔ وہ مجبور ہے پر میں مجبور نہیں ہوں، میں تو جا سکتی ہوں نا اس کے پاس۔ میں خوف زدہ نگاہوں سے اس کو دیکھ رہی تھی، مگر اس کے اگلے اقدام سے میری چیخوں سے مری کی وادیاں گونج اٹھی۔ وہ اس پہاڑی سے کود کر جان دے چکی تھی اور میں صدمے کی کیفیت میں بیٹھی تھی۔ میں رات میں گاڑی میں رات واپس جا رہی تھی تو مری روڈ کے اس درخت کے نیچے جہاں پہلی بار روشنی رومان سے ملی تھی، ادھر روشنی اور رومان کو ساتھ ساتھ دیکھا۔ دونوں ہی ایک دوسرے کا ہاتھ تھامے اس درخت کے نیچے بیٹھے تھے۔ کتنی عجیب بات ہے، رومان مرا لیلا کے ساتھ تھا مگر تھا روشنی کے ساتھ۔ وہ زندگی میں لیلا سے محبت کرتا تھا مگر مرنے کے بعد اس نے روشنی سے عشق کیا تھا۔ یہ سوال مجھے بے چین کرتا ہے کہ زندگی میں جب اس نے لیلا سے محبت کی تو مرنے کے بعد روشنی کے ساتھ وہ کیوں نظر آیا؟ لیلا کے ساتھ بہت سے لوگوں سے سنا ہے کہ آج بھی مری میں اکثر راتوں میں وہ دونوں ایک دوسرے کا ہاتھ تھامے چہل قدمی کرتے نظر آتے ہیں۔ تہذیب کہتے کہتے چپ سی ہو گئی تھی اور روشنی شاید چاہتی تھی کہ آپ اس کی کہانی سنائیں، اس لیے کل وہ آپ سے ملی۔ شہرام بالکل خاموش بیٹھا تھا، اسے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ وہ اب کیا بولے۔ میری ایک ہی دوست تھی وہ، اس کے بعد میں خود کو بہت اکیلا محسوس کرتی ہوں۔ مگر آپ کو ایک بات بتاؤں، میں اب بھی کسی مشکل میں گرفتار ہوتی ہوں تو وہ میرے پاس ہوتی ہے۔ وہ مر گئی ہے مگر اس کی روح میری روح کے ساتھ جڑی ہے۔ تہذیب اداسی سے بولی، اور سوری چائے کا تو میں نے پوچھا ہی نہیں، میں چائے بنواتی ہوں آپ کے لیے۔ وہ کھڑی ہوتے ہوئے بولی، نہیں بہت شکریہ، بس اب میں چلوں گا، بہت دیر ہو رہی ہے۔ وہ شکریہ ادا کرتے ہوئے باہر نکل آیا اور وہ گاڑی چلاتے ہوئے کہانی کے بارے میں ہی سوچ رہا تھا کہ سامنے سے آتی کالی سیاہ چادر اوڑی ایک عورت کے اشارہ کرنے پر اس نے گاڑی روک لی۔ وہ عورت دروازہ کھول کر پیچھے بیٹھ گئی۔ کہاں جانا ہے آپ نے؟ شہرام پلٹ کر پوچھنے لگا۔ اس عورت نے چادر سے نقاب کیا ہوا تھا۔ بس تھوڑا آگے جانا ہے، وہ دھیمے سے بولی۔ وہ خاموشی سے گاڑی چلانے لگا۔ تھوڑی ہی دیر بعد وہ بولی، بس یہاں روک دے، اور اس نے گاڑی روک دی۔ شکریہ شہرام صاحب، وہ اپنا نام سن کر چونکا۔ ایک بات کہانی سننے والوں کو یہ بات ضرور بتائیے گا کہ رومان لیلا کے ساتھ اس کے لیے نہیں تھا، کیونکہ لیلا لالچی فطرت کی لڑکی تھی۔ جب رومان لیلا راستے میں جا رہے تھے تو رومان کو اس کے دوست علی کی کال آئی تھی کہ لیلا صرف تمہاری دولت کی حوث میں تم سے شادی کرنا چاہتی ہے، کیونکہ علی کی بہن لیلا کی دوست تھی اور اس نے اس کو بتایا تھا، مگر وقت نے رومان کو کچھ پوچھنے کی مہلت نہ دی اور کار ایکسیڈنٹ میں دونوں جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ لیلا کی محبت میں مطلب تھا، لالچ تھی، جبکہ روشنی کی محبت تو بلا غرض تھی۔ اس نے رومان سے سچا عشق کیا تھا، اور جب اس کو خبر ہوئی کہ رومان کا تو زندہ وجود تھا ہی نہیں تو اس نے جان دے دی۔ یہ وجہ ہے کہ رومان نے لیلا کو نہیں روشنی کو چنا، کیونکہ رومان کو بھی روشنی سے عشق ہو گیا تھا۔ آپ کو کیسے پتا یہ سب؟ وہ چونکتے ہوئے بولا،
मगर शहराम की बात पर वो उतरकर सामने की तरफ बढ़ गई जहां एक लड़का खड़ा था और उस लड़के तक पहुंचकर दोनों वजूद धुआं बन के हवा में तहलील हो गए। शहराम सर पकड़कर रह गया। क्या कहूँ जिंदगी के बारे में, एक तमाशा था उम्र भर देखा। तो मुअस्सस नाज़रीन, कैसी लगी आपको आज की कहानी? अपनी राय से जरूर नवाजिएगा। इसके साथ ही अपनी होस्ट दुआ वॉइस को दे इजाजत। मिलते हैं इंशाल्लाह एक न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।